होगा। JUI के मुशावरती इजलास में फैसला, शुरका आगे जाएंगे या कोई और कदम उठाएंगे, लाहे अमल का ऐलान मौलाना फजलुर रहमान करेंगे। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का भी फैसला, तमाम अपोजिशन रहनुमाओं को मदऊ किया जाएगा। अकरम दुर्रानी को राबतों का टास्क मिल गया। मुज़ाकरात या सख्त इक़दामात, हुकूमती कमेटी ने हिकमत अमली के लिए सर जोड़ लिए। इस्लामाबाद में इजलास, डेडलाइन खत्म होने के बाद की मुमकिना सूरत हाल पर गौर, सरकार को मौलाना के खिताब का इंतजार। बर्फ पिघलने की उम्मीद, चौधरी बरादरान और फजलुर रहमान का राबता। मौलाना साहब आपने मेला लूट लिया, दोनों बड़ी जमातों को पीछे लगाने पर मुबारकबाद कबूल करें। चौधरी शुजात की गुफ्तगू, चौधरी परवेज इलाही का आज़ादी मार्च का मामला अफहाम व तफहीम से हल करने पर जोर, कल मुलाकात का भी फैसला। सिलेक्टेड हुकूमत, जब से ये सिलेक्टेड हुकूमत इक़्तिदार में आया है वो हर महाज से फेल होते जा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी धरना में शिरकत नहीं कर सकती है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी समझती है कि अगर ये हुकूमत अपना सिमत दुरुस्त नहीं करती है तो फिर जमहूरी क़ुव्वतें भी मजबूर हो सकती हैं गैर जमहूरी कदम उठाने में। पीपल्स पार्टी धरने में शिरकत नहीं करेगी। बिलावल भुट्टो मौक़िफ़ पर कायम, मौजूदा हुकूमत सेलेक्टेड समत दुरुस्त न की तो जमहूरी क़ुव्वतें भी गैर जमहूरी इक़दाम पर मजबूर होंगी। बिलावल भुट्टो की बहावलपुर में सानहाय तेजगाम के जख्मियों की अयादत, शेख रशीद से इस्तीफे का मुतालबा। धरने में जाना है या नहीं, नून लीग कल फैसला करेगी। बड़े मतवालों की बड़ी बैठक लाहौर में शेड्यूल, आज़ादी मार्च से मुतालिक हिकमत अमली पर गौर किया जाएगा। ऑपोजिशन के मुतालिबात मुतफ़िका, हुकूमत धमकियां और बातचीत साथ साथ चलाना चाहती है, एहसन इकबाल का शिकवा। एक चीज कहना चाहता हूं कि आपको NRO नहीं मिलेगा। कंप्रोमाइज होगा ना डील, NRO देने का मतलब गद्दारी होगा। वजीर आजम का दो टोक पैगाम, धरने वाले सिर्फ 3 लफ्ज सुनने के ख्वाहिशमंद, जब तक इनको जिम्मेदार न ठहराया जाए मुल्क तरक्की की राह पर नहीं आ सकता। वजीर आजम इमरान खान। धरने वालों की तीसरी नस्ल का सियासी मुस्तकबिल तारीख, इसीलिए मुत्तहिद होकर साजिशें कर रहे हैं। फिरदौस आशिक आवाम की तनकीद, मौलाना फजलुर रहमान पर मुल्क को अनारकी से दो चार करने की कोशिश का इल्जाम। हलवा मार्च की नाकामी, पाकिस्तानी कामयाबी, क़याम पाकिस्तान की मुखालिफत करने वाला तबका आज मार्च कर रहा है। इनके बुजुर्ग कायद आजम की अपोजिशन में थे, ये इमरान खान की अपोजिशन बन गए। फवाद चौधरी का ट्वीट। ये कह रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान मजहब कार्ड इस्तेमाल कर रहा है। जना साहब ने खुद इस्लाम का कार्ड इस्तेमाल किया। अगर वो इस्लाम का कार्ड इस्तेमाल न करते तो पाकिस्तान न बनता। कायद आजम ने भी मजहबी कार्ड का इस्तेमाल किया, ऐसा न करते तो पाकिस्तान कभी न बनता। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी का धरने से खिताब, शुरका की हुकूमत मुखालिफ नारेबाजी, सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात, इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। मौलाना साहब, डीजल पेट्रोल से निकलने वाले हो, कोई झूले झूल रहा है, कोई कबड्डी खेल रहा है, ये कौन से लोग हैं? ये कहाँ से उठा के ले आए हो? कोई झूले झूल रहा है, लगता है कि छुट्टे ही अभी है ये लोग। कोई कबड्डी खेल रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई ट्रक पे डांस कर रहा है। ये कौन से लोग हैं? कोई कबड्डी खेलने में मसरूफ, कोई झूला झूल रहा है। मौलाना किन लोगों को उठा लाए हैं? हलीम आदिल शेख का तंज, कप्तान का घर महफूज नहीं तो कंटेनर पर खड़े किसी फर्द का घर भी नहीं बचेगा, खिलाड़ी की ललकार। पिंडाल की सफाई, शुरका ने झाड़ू उठा लिया, कचरा उठा ठिकाने लगा दिया। कारकुनों का कमाल, नज्म ज़ब्त की नई मिसाल कायम। ढक्कन उतारने के भी कई जतन, चादर को जंपिंग पैड बनाकर छलांगे, झूला झूलने की फुटेज भी वायरल।
برقرار رکھنے کے لیے اسلام آباد پولیس اور رینجرز کا فلیگ مارچ، مختلف مقامات پر بھاری نفری تعینات، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی، ترجمان۔ کرتارپور سکھ یاتریوں کے خیر مقدم کے لیے تیار، راہداری کا 9 نومبر کو افتتاح، وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس، زائرین کو سہولتوں کی فراہمی کا جائزہ، عمران خان کی منصوبہ مکمل ہونے پر حکومت کو مبارکباد۔ افغانستان میں پاکستانی سفارتکاروں کو ہراساں کیا جانے لگا، افغان خفیہ ایجنسی کے اہلکار سفارتکاروں کو روک کر نازیبا زبان استعمال کرتے ہیں، پاکستان نے معاملہ افغان وزارت خارجہ کے ساتھ اٹھا دیا، افغان ناظم الامور کی بھی دفتر خارجہ طلبی، تحقیقات کا مطالبہ۔ جارحیت اور کشمیریوں پر مظالم دنیا بھر میں اجاگر کرنے کا مشن، منیر اکرم نے اقوام متحدہ میں مستقل مندوب کا عہدہ سنبھال لیا، پڑوسی ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات کی خواہش کا اعادہ۔ نواز شریف کی طبیعت پھر خراب، پلیٹلیٹس 40,000 کی سطح پر آ گئے، آج طبی معائنہ نہیں ہوگا، کل مزید ٹیسٹ کرنے کا فیصلہ، میڈیکل بورڈ نے کلاٹ ختم کرنے والی دوائی کا استعمال بھی روک دیا۔ پٹواریوں کی بھی ترقی، پنجاب میں عہدے کا نام بدل کر ولیج آفیسر رکھا جائے گا، 14ویں اسکیل میں پبلک سروس کمیشن کے ذریعے بھرتی ہوگی، لیپ ٹاپ بھی ملے گا، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلے۔ اسموگ کا روگ برقرار، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں دھوئیں کے بادل، فضا انتہائی آلودہ، سانس لینا بھی دشوار، شہری مختلف بیماریوں میں مبتلا، بارش کی دعائیں۔ فیصل آباد، چنیوٹ، جھنگ سمیت کئی شہروں میں بارش، برستے بادلوں نے جاڑے کی نوید سنا دی، مری اور گلیات میں یالہ باری، سردی میں اضافہ ہو گیا۔ کراچی میں پھر بدامنی، لانڈھی اور نارتھ ناظم آباد میں فائرنگ کے واقعات، 2 افراد جاں بحق، لاشیں ہسپتال منتقل، پولیس کی تحقیقات جاری۔ عراقی عوام بدستور سڑکوں پر، بغداد کی تمام شاہراہیں بلاک، حکومت سے استعفے، ملک میں نئے انتخابات کرانے کا مطالبہ۔ ترکی اور روس کے بعد امریکہ کی انٹری، امریکی فوج کی شمالی شام میں ترک بارڈر کے ساتھ پیٹرولنگ، خود جنگجو بھی ہمراہ تھے، کشیدگی بڑھنے کا خدشہ، تیل کی تنصیبات کی حفاظت کے لیے امریکی فوج شام میں رہے گی، ٹرمپ کا اعلان۔ کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت اجلاس میں JUI نے